बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, साथियों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें। और आप जहाँ से भी मेरे प्रोग्राम को इसको सुन रहे हैं और आपका ताल्लुक़ जहाँ से भी है, मेरी नेक तमन्नाएँ और बेस्ट विशेज़ हैं आपके लिए। प्यारे दोस्तों, एक बहुत लंबे अरसे के बाद मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और उम्मीद कर रहा हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपका ये जितना भी वक्त गुज़रा और रमज़ान शरीफ और ईद, ये सारा आपका बहुत अच्छे से गुज़रा होगा। प्यारे दोस्तों, पूरे पाकिस्तान से और बाहर बाहर से भी ये कॉल्स आ रही हैं कि जो एक ज़बरदस्त किस्म की बीमारी ने अटैक किया हुआ, तो इस हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें आपसे शेयर करनी है इंशाअल्लाह ताला कि जो कि पहले आपको शायद इस हवाले से कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि आपसे शेयर करने हैं जो पहले आपको शायद पता हों। तो प्यारे दोस्तों, इतना मतलब ये टॉपिक तो बहुत वसी है, बहुत वसी टॉपिक है, लंबा चौड़ा है, लेकिन हम इसको कोशिश करेंगे कि मुख्तसर टाइम में और इसका एक ख़ास पार्ट को, इब्तदाई पार्ट को इतना आसान करके आप तक पहुंचा सकें कि आपको ना सिर्फ इसकी समझ लग जाए बल्कि आप इसको अप्लाई भी कर सकें। और अफजल गोंदल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। और वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मेरी दोस्तों से गुजारिश है कि इसको शेयर भी साथ साथ करते जाएं ताकि मैक्सिमम लोग हमसे जुड़ सकें। तो पहले दोस्तों अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। और टॉपिक में ये है कि हमारे जो कबूतर हैं वो बीमार हो रहे हैं। दो चार दिन पहले मैंने एक पोस्ट लगाई थी अपने इसी पेज पर कि जब हमारे कबूतर बीमार होते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। तो उसके तकरीबन 70+ कमेंट्स आए। सभी दोस्तों ने बहुत अच्छा, बड़े बड़े अच्छे जवाबात दिए, जिनमें किसी ने कहा जी अलग कर देना चाहिए, फौरी तौर पर अलग कर देना चाहिए। किसी ने कहा जी वैक्सीन कर देनी चाहिए। किसी ने कहा कि सदका देना चाहिए। कामरान भाई ने कहा कि सदका देना चाहिए। किसी दोस्त ने कहा दुआ करनी चाहिए। किसी ने कहा छुरी फेर देनी चाहिए। किसी ने कहा कि बीमारी को डायग्नोज करके तो उसके मुताबिक फ़ौरन इलाज शुरू करना चाहिए। असद भाई, आपका बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। शमस भाई, वालेकुम सलाम। तो जो मेरा ये क्वेश्चन था कि सबसे पहले करना क्या चाहिए, सबसे पहले जो करना चाहिए वो ये है कि आपको अपने हवास पर काबू रखना चाहिए। मैंने देखा कि बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जब उनके खुडे में अटैक होता है किसी भी बीमारी का, तो वो अपने हवास खो बैठते हैं और करते क्या हैं कि सामने जो चीज़ नज़र भी आ रही है उस पर भी तवज्जो नहीं देते। और मतलब अगर मुझसे रब्ता किया है अगले दिन या दूसरे तीसरे दिन, तो तब तक वो काफ़ी सारी अद्वियात दूसरे तीसरे दोस्तों की उनसे पूछ कर वो इस्तेमाल कर चुके होते हैं। ठीक है। और मतलब ये हवास बाहता होने की निशानी है कि उनको किसी ने जो भी बताया उन्होंने बगैर सिम्टम्स देखे, बीमारी के सिम्टम्स देखे बगैर उन्होंने उसको अप्लाई कर दिया। एक तो ये चीज़ कि सबसे पहले हवास पर काबू रखना चाहिए। ठीक है। और उसके बाद जो है आपको देखना चाहिए कि आपके कबूतर जो हैं वो उनकी सिम्टम्स क्या हैं, उनकी अलामात क्या हैं, वो क्या कर रहे हैं। कुछ बीमारियां प्यारे दोस्तों ऐसी हैं कि जो आपको बज़ाहिर नज़र आ जाती हैं, जिनमें कैंकर की बीमारी है। एक कैंकर की बीमारी है, आप गला खोल कर देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि इसके अंदर क्रीमी सा सारा जो है वो मवाद जमा हुआ है। ठीक है। जैसे पनीर टाइप मादा जमा होता है, या फिर छोटे छोटे दाने हैं। आपको
پھر اس کی تیسری علامت جو ہے وہ آپ کو یہ واضح علامت جو ہے یہ پتہ چل جائے گی کہ وہ کریمی ہی ڈراپنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب آف وائٹ قسم کی وہ ڈراپنگ کرتے ہیں اور ڈے بائی ڈے وہ ویک ہو جاتے ہیں۔ اچھا، ایک یہ بیماری ہو گئی، اسی طرح کچھ اور بیماریاں ہیں جو کہ آپ کو بظاہر صاف نظر آ جاتی ہیں، اور اگر ہم ان کو ٹائملی ان کو پکڑ لیتے ہیں تو وہ ہمارا نقصان کم سے کم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن میں نے موسٹلی دیکھا کہ جس بندے نے میرے سے 3 دن بعد یا 4 دن بعد بھی رابطہ کیا ہے، اس بندے کو جب میں نے بیسک کچھ چیزیں پوچھی ہیں تو وہ جواب نہیں دے سکا۔ مثلا میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے حلق کھول کے دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا۔ تم نے یہ بازوؤں کے یہ جوائنٹس چیک کیے ہیں؟ نہیں چیک کیے، ٹھیک ہے۔ بس اتنا مجھے وہ بندہ بتا سکا ہے کہ بھائی جان یہ کام ہو گیا، مطلب کبوتر اس طرح سے بیٹھتے ہیں اور وہ کھانا پینا کم کرتے ہیں۔ یہ تو سمٹمز ایسی ہیں، یہ ساری بیماریوں میں موجود ہوتی ہیں۔ اچھا، تو شیر سنگھ بھائی بہت شکریہ، تھینک یو۔ اور یہ مجھ سے نام وینکس اور پتہ نہیں یہ مجھ سے نہیں پڑھا جا رہا، ڈیورمنگ کے متعلق انہوں نے کہا۔ تو بہرحال اسی پہ ہم بات کر رہے ہیں۔ تو وہ دوست جو ہیں وہ پراپرلی اس کو دیکھتے نہیں ہیں۔ پیارے دوستو، یہاں پر میں 2 چیزیں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں، انتہائی اہم ہیں، انتہائی اہم، جو کہ بڑے بڑے مطالعہ کے بعد مجھے ملی ہیں، وہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ وہ 2 چیزیں یہ ہیں، آپ اپنے پاس بے شک ان کو لکھ لیں یا رکھ لیں اپنے پاس۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جو ریسرچرز ہیں، جنہوں نے باقاعدہ اس پہ ریسرچ کی ہے، وہ کہتے ہیں جی جب کبوتر آپ کو بیمار نظر آتا ہے نا، جب آپ کو کبوتر بیمار نظر آتا ہے، وہ اس سے 2 دن پہلے ایکچولی بیمار ہو چکا ہوتا ہے، اس سے 2 دن پہلے وہ بیمار ہو چکا ہوتا ہے۔ آپ کو وہ بیمار تب نظر آتا ہے کہ جب وہ بالکل بیچارہ اس کی اپنی جو قوت مدافعت ہے وہ جواب دے جاتی ہے اور وہ کھڑا ہو جاتا ہے، تب آپ کو وہ نظر آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، تو ایک تو یہ بڑی اہم نوٹ کرنے کی بات ہے۔ دوسری بات جو بہت اہم نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ ہے، یہ میرے اپنی آبزرویشن ہے، وہ یہ کہ اگر آپ کا بھوکا کبوتر جو ہے وہ اگر آپ کے مطلب وہ لافٹ میں خاموش کھڑا ہے، مطلب ایک تو کھانا پینا کھا کے کبوتر یوزلی اس طرح کرتے ہیں کہ وہ سلو ہو جاتے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، بعض کا ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنی گردن کو اندر کر لیتے ہیں، وہ اپنا ڈائجسٹ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ سکون لے رہے ہوتے ہیں اس وقت، ٹھیک ہے۔ یہ تو ایک نارمل روٹین ہے، لیکن اگر وہ بھوکا ہے، اس نے کھانا بھی نہیں کھایا اور وہ اس طرح کھڑا ہے، تو پھر سمجھے کہ نارمل نہیں ہے، پھر سمجھے کہ نارمل نہیں ہے۔ آپ کو اسی دن اس کو پکڑنا چاہیے، اسی دن اس کو پکڑنا چاہیے۔ سب سے پہلے اس کا ٹیمپریچر آپ کو فیل ہوگا کہ جس کے اندر مطلب انفیکشن شروع ہو گیا، آپ کو لازمی ٹیمپریچر اس کا فیل ہوگا۔ مظہر بھائی وعلیکم السلام، اور استاد ملک اسد بھائی، امتیاز ہاں بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بھائی، اسی پہ بات کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی، یہ جو ٹوٹکے اور باقی جو چیزیں ہیں انشاءاللہ تعالی اسی پہ بات چیت کرتے ہیں آج۔ اچھا جی، تو پیارے دوستو، جب آپ اس کو پکڑیں گے آپ کو ٹیمپریچر فیل ہوگا، تو آپ نے سب سے پہلے اس کا گلا ضرور چیک کرنا، گلا ضرور چیک کرنا ہے۔ جب آپ گلا چیک کریں گے، آپ کو اگر تو اس میں خراش نظر آ رہی ہے، آپ کو اس میں لیسدار مادہ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کے کھڈے میں 1 سے 2، 2 سے 3 اس طرح کے کیسز ہیں، اور آپ کو یہ پتا کہ میں نے کوئی ایسی ترش چیز ان کو نہیں ڈالی، جس طرح دہی کا پانی ہو گیا، جس طرح کوئی اور ایسی آپ نے چیز نہیں ڈالی، اس کے باوجود آپ کو یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے کھڈے میں اینڈی کا اٹیک سٹارٹ ہونے والا ہے۔ یہ میں آپ کو اٹیک سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں کہ جب بھی اینڈی آتی ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کے کبوتر کے ریسپیریٹری سسٹم پہ اٹیک کرتی ہے۔
सांस के सिस्टम पे। और ये याद रखिए कि अगर आपके खुडे में मोर्टेलिटी शरह अमवात जो है वो इस तरह से है कि आपने बंद किया और सुबह आके आपने देखा तो मरे हुए हैं, मतलब फौरी फौरी जो मर रहे हैं, तो आप समझ जाएं कि मेरे खुडे में एक तो एनडीआई है और दूसरा रेस्पिरेटरी जो है वो सिस्टम जो है वो उसको उसने हिट किया है। क्योंकि सांस से मुतल्लक जितने कबूतर बीमार होते हैं ना प्यारे दोस्तों, वो बहुत जल्दी मरते हैं। सांस वाला जो जिस कबूतर के सांस में प्रॉब्लम होती है वो बहुत जल्दी मरता है। तो प्यारे दोस्तों, अगर कबूतर के डाइजेस्टिव सिस्टम में जिसमें बड़ी आंत है, जिसमें पोट है और क्रॉप है और गिजर्ड है, इनमें अगर इन्फेक्शन हो गया, जो कि बहुत ज़्यादा तादाद में इन्फेक्शन होता है, तो फिर कबूतर लटक जाता है, इतनी जल्दी मरता नहीं है। ठीक है, तो उसको हमने जो है ना, मतलब अगर आप, मैं वहीं से बात दोबारा स्टार्ट करता हूँ कि अगर आपके कबूतर के हलक में लेसदार मादा है और वो चुप करके बैठा हुआ है और उसका टेम्परेचर भी है, तो आप फौरी तौर पर आप एक काम करें कि आप एनरोफ्लोक्सासिन का कोई भी ब्रांड ले लें, जैसे एनरोसिम है, एनरोकोली है, या कोई भी उसका ब्रांड ले लें। आपने वो 1 लीटर उबले हुए ठंडे पानी में, 1 लीटर उबले हुए ठंडे पानी में आपने वो जो लिक्विड है वो आपने 3 से 4 सीसी डालना है, 3 से 4 सीसी। यहाँ तक कि मैंने एक इंडियन डॉक्टर को इसकी जो रिकमेंडेड डोज है, आप शायद हैरान हो रहे हो कि उसके ऊपर तो 1 सीसी लिखा होता है, तो हबीब भाई ज़्यादा बता रहे हैं। मैंने एक इंडियन डॉक्टर को सुना, वेटरनरी डॉक्टर था, उसने कहा जी जब तक ये एनरोफ्लोक्सासिन हम 10 से 15 सीसी 1 लीटर में नहीं डालते असर ही नहीं होता। ठीक है, लेकिन मैंने बहुत एहतियात से आपको ये चीज़ शेयर की है, क्योंकि हमने इसमें एक चीज़ और भी मिक्स करनी है, वो है डॉक्सीसाइक्लिन। ठीक है, जो आपको टाइलोडॉक्स में भी मिल जाता है ये, और आपको ये बाज़ार से डॉक्सीसाइक्लिन के कैप्सूल भी मिल जाते हैं। आपने 1 ग्राम डॉक्सीसाइक्लिन डालना, विब्रामाइसिन के नाम से भी मिल जाते हैं। आपने 1 ग्राम जो है वो उसमें इसी महलूल में जो हमने पहले तैयार किया था। तैयब जाट साहब वालेकुम अस्सलाम, और बबी ज़ई वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। अल्लाह का एहसान है भाई। अच्छा, आपने ये एक महलूल तैयार कर लेना है। आपने इसको कम से कम 5 दिन आपने इसको यूज़ करवाना है, और साथ ही साथ आपने प्यारे दोस्तों आपने इसको कबूतरों के गले को और टेम्परेचर को चेक करते रहना। ठीक है, खुदा ना खास्ता अगर आपको ये लगता है कि मेरे इस ट्रीटमेंट में ये करते करते मेरे इस ट्रीटमेंट में कबूतर जो हैं वो बीमारी की तरफ चले गए हैं, तो फौरी तौर पे जो बीमारी की तरफ चले गए हैं उनको अलग कर दें। ठीक है, लेकिन ये जो ट्रीटमेंट है इंशाअल्लाह ताला, ये एनरोफ्लोक्सासिन 4 से 5 सीसी या 3 से 4 सीसी, और 1 ग्राम जो है, 1 ग्राम आपने क्या डालना है, डॉक्सीसाइक्लिन। ठीक है, पाउडर जो है, और 1 लीटर पानी में डालना है, और 1 लीटर ही पानी में डालना है। चाहे आपका 5 लीटर लगता हो पानी, 10 लीटर लगता हो, आपने 1 लीटर ही डालना है। उसमें जितना जितना कबूतर पी लेते हैं, आपने 1 घंटे का वक्फा करना है। 1 घंटे के बाद सादा पानी दे देना है। मलिक नवीस साहब बहुत शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये अगर आप इस स्टेज पर काबू पा लेते हैं तो आप समझें कि आपने एनडी को रोक दिया है, वीक कर दिया है। क्योंकि एनडी उसी वक्त मतलब अपनी जड़ें मजबूत ज़्यादा करता है जब कबूतर की क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम हो जाती है। ठीक है, तो प्यारे दोस्तों, जब ये कबूतर बीमार होते हैं उनको दाना जो है मैं दोस्तों को रेकमेंड करता हूं कि वो 14 नंबर फीड जो है वो डालें, क्योंकि उसमें लाइजीन होता है। जब आप उसका फार्मूला पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें लाइजीन भी होता है। लाइजीन जो है बेसिकली एक मिनरल है जो कि कबूतरों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत को इंक्रीज़ करता है। और सबसे बड़ा इसका फ़ायदा ये है 14 नंबर फीड का, कि ये 2-4 दाने भी कबूतर उठा ले
اور اوپر سے پانی پی لے تو یہ اندر جا کے پھول جاتی ہے اور فوری طور پہ انرجی دیتی ہے. ٹھیک ہے. اس میں موٹا دانہ بالکل نہیں ڈالنا چاہیے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میرے کبوتر یہ نہیں کھا رہے اور میرے کبوتر جو ہیں یہ 14 نمبر فیڈ نہیں کھا رہے, تو آپ یہ کریں کہ اگر آپ 1 بجے دانہ ڈالتے ہیں تو 10 بجے آپ باجرہ لے لیں, صرف باجرہ لے لیں. اس کو اچھی طرح سے 2-3 دفعہ دھو کے, ہاتھوں سے مل کے دھو کے, اس کا مطلب وہ باجرہ جو ہے پانی میں بھیگا رہے, کم از کم آدھا گھنٹہ بھیگا رہے. اس کے بعد آپ اس کو نکال کے اس کو چھاؤں میں تھوڑا سا اتنا خشک کر لیں کہ اس کے باہر جو پانی ہے وہ خشک ہو جائے, اندر والا پانی ویسے رہے. آپ وہ ڈالیں, وہ بھی بہترین ہے. اچھا جی, اب اگلی جو سٹیج ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ڈائریا ہے. ڈائریا ہم کس کو کہتے ہیں؟ پتلی پانی کی طرح بیٹھیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ 4-5 دنوں سے لگی ہوئی ہیں, ہم نے اس کا کچھ کیا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہم نے اس کا کیا ہی نہیں ہے اور کبوتر جو ہیں وہ سوکے میں جا کے مرنا شروع ہو گئے. تو پیارے دوستو, ڈائریا جو ہے یہ 4 سے 5 دنوں میں کبوتر کو موت کی طرف لے جاتا ہے. وجہ یہ ہے کہ اس کے سارے منرلز جو ہیں یہ پانی کے راستے میں سے نکل جاتے ہیں. تو ہم نے ڈائریا کی صورت میں, پتلی بیٹھوں کی صورت میں ہم نے یہ کرنا ہے کہ انٹیروجرمینا کے نام سے ایک آپ کو بازار سے ایک وائل مل جائے گا. آپ یہ بچوں کے لیے ہوتا ہے, جن بچوں کو پوٹیاں لگ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. یہ ان کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ یہ 2 وائل لے کر آپ نے یہ ایک لیٹر ابلے ہوئے ٹھنڈے پانی میں آپ نے یہ ڈالنے ہیں. یہ آپ پلائیں, اور ایک ٹائم آپ یہ پلائیں گے, ایک ٹائم آپ او آر ایس پلائیں گے. او آر ایس سے یہ ہوگا کہ آپ کے کبوتروں میں سے جو منرلز وغیرہ ختم ہو گئے ہیں وہ دوبارہ ریسٹور ہونے شروع ہو جائیں گے. آپ کے کبوتر جو ہیں وہ قوت مدافعت بنا جائیں گے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو ڈائریا کے بارے میں, اگر کبوتر کو ڈائریا ہو گیا, پیارے دوستو یہ وہ چیزیں ہیں کہ میجر بیماریاں آنے سے پہلے اگر آپ اس کو کر لیتے ہیں تو اللہ کے فضل سے آپ کا 90% چانسز ہیں کہ آپ کا لافٹ جو ہے منیمم لاس ہوگا. ٹھیک ہے. منیمم لاس ہوگا اور آپ کا مطلب لافٹ جو ہے وہ بچ جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو پیارے دوستو آپ نے دیکھا کہ بھوک میں کمی آ گئی ہے اور پوٹ بند ہو گیا, جو آج کل بہت زیادہ چل رہا ہے. اس میں سب سے پہلے پوٹ بند میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ پیارے دوستو, آپ کوئی بھی دانہ اس وقت لے کے آ رہے ہیں, آپ اس کو لازمی چیک کریں. چیک کرنے کا یہ طریقہ کار ہے کہ آپ اس کو تھوڑی سی مقدار لے کے اس کو فل بھگو دیں. بھگونے کے بعد ہاتھوں سے ملیں. ملنے کے بعد آپ دیکھیں کہ اوپر کیا آتا ہے. اب میرے ساتھ ریسنٹلی یہ ہوا کہ میں نے سورج مکھی کے بیج ڈالے اس میں, اور جب مجھے پتا چلا, میں نے اس کو دھویا تو مجھے پتا چلا کہ ان کو رنگ کیا گیا. ٹھیک ہے. اور رنگ بھی اس طرح سے کیا گیا جیسے موبلائل میں وہ پھینکے ہیں یا کوئی کسی آئلی چیز سے اس کو رنگ کیا گیا کہ یہ چمکدار بھی نظر آئیں اور کالے بھی نظر آئیں. اور جب میں نے دھویا تو وہ پانی سارے کا سارا کالا ہو گیا. اب وہ جتنی دیر تک وہ بیج رہیں گے وہ دھو کے استعمال کرنے پڑیں گے. تو سب سے پہلی تو چیز یہ ہے. دوسری چیز جو پورٹ بند ہونے کی ہے, آپ اگر آپ کے جانوروں کی پورٹ بند ہو رہی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ گرین ڈراپنگ کر رہے ہیں, تو سب سے بہترین جو چیز ہے وہ پیارے دوستو وہ یہ ہے کہ آپ ایموڈیم کا جو کیپسول ہے, یہ فوڈ پوائزننگ کے لیے ہوتا ہے. فوڈ پوائزننگ کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے ایک گلاس منرل واٹر لے لیں یا پھر ابلا ہوا ٹھنڈا پانی لے لیں. ٹھیک ہے. آپ نے اس ایک گلاس واٹر میں آپ نے 3 کیپسول کھول کے ایموڈیم کے ڈالنے. 3 کیپسول آپ نے ایموڈیم کے ڈالنے اور ایک گولی آپ نے سائمیٹ, CIMET, سائمیٹ. پہلے دوستو میں آپ سے جتنے 27 پیپلز یہ دوست دیکھ رہے ہیں,
मैं चाहता हूं कि आप सारे अपने अपने ग्रुप्स में, अपने जिन ग्रुप्स में आपने किया हुआ इसको शेयर करते जाएं, ताकि मैक्सिमम दोस्तों का भला हो जाए। ये चीज़ें फ़ोन पे या मैसेज पे नहीं बताई जाती जो मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा जी, तो शेयर करते जाएं इसको। तो प्यारे दोस्तों, ये जो वो साइमर टैबलेट है उसको आपने बारीक पीस लेना है। बारीक पीस के आपने उस एक गिलास में डाल के ये जो महलूल बन जाएगा, सॉल्यूशन बन जाएगा, आपने एक एक कबूतर को पकड़ के आपने देना है। लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि आपका कबूतर जो है वो पहले से उसका जो है वो उसके पोर्ट में, मतलब ये वाली पोर्ट में कोई दाना ना हो। ठीक है, इंशाल्लाह ताला अगर वो पानी चला रहा हुआ, ठीक है, तो ये आपकी फर्स्ट डोज से उसकी वो बीठें निकलनी शुरू हो जाएंगी, जो कि उसके अंदर वाले पोर्ट में रुका हुआ होता है, वो जो मादा रुका होता है। आप ये चीज़ याद रखें, आप अपने जहन में एक चीज़ अंडरस्टैंड कर लें, फिक्स कर लें कि आपने जब तक पोर्ट नहीं चलाई और आप एंटीबायोटिक चलाते जा रहे हैं, एंटीबायोटिक चलाते जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, तो आप बजाय के कबूतरों का फ़ायदा करने के आप उनका नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि एंटीबायोटिक बहुत ज़्यादा जब आप चलाएंगे और खून के जो सफ़ेद ज़रात, ये जो एंटीबायोटिक है खून के सफ़ेद ज़रात को किल करती है। तो जब खून के सफ़ेद ज़रात अंधाधुंध कम हो जाएंगे तो उसकी क़ुव्वत मुदाफ़त इतनी कम हो जाएगी कि आपने अपने हाथों से बेड़ा गर्क कर लिया। ठीक है, ये मैं सारी बातें तब की कर रहा हूँ, अभी तक आपकी बीमारी डायग्नोज नहीं हुई और आप ये काम, मतलब पोर्ट चलाने का काम हो गया और डायरिया का काम, ये वो चीज़ें जो नज़र आ रही हैं। सबसे पहले हमने इनको काबू करना है। जब हम इनको काबू कर लेंगे, अल्लाह के फजल से हम अगली जो बीमारी है उसको हम बड़ी जल्दी काबू कर सकते हैं। ठीक है, और उस बीमारी को जो हमने काबू करनी है उसकी हमें एक्चुअल, ठीक है, अब लेट इट से कि आप, जी प्यारे दोस्तों, लेट इट से कि आपका जो है ना, आपने बगैर पूछे, बगैर देखे, सिम्टम्स देखे बगैर आपने काफ़ी सारी जो एंटीबायोटिक चला दी हैं, तो उसका सबसे बेहतरीन हल ये है प्यारे दोस्तों कि आपको कबूतरों की फ्लशिंग करनी पड़ेगी। आपको कबूतरों की सबसे पहले फ्लशिंग करनी पड़ेगी। उनके अंदर जो भी आप दे चुके हैं उसका जो टॉक्सिक है, उसका टॉक्सिन जो है वो जब तक वो बाहर नहीं निकलेगा तब तक आप अगली एंटीबायोटिक यूज़ करेंगे तो वो बिल्कुल भी असर उस पर नहीं करेगी। तो जो फ्लशिंग पे मेरी एक वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे मौजूद है, आप वो उसको देख सकते हैं कि फ्लशिंग किस तरह करनी है, देसी तरीके से किस तरह करनी है, और जो पोल्ट्री में जो यूज़ किया जाता है उससे किस तरह करनी है। ठीक है, तो जब आप ये फ्लशिंग कर लेंगे उसके बाद आप बीमारी को डायग्नोज करके उसके बाद एंटीबायोटिक चलाएंगे तो बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। तो प्यारे दोस्तों, जब हमने ये कर लिया, आप एक चीज़ याद रखें, जब भी बीमारी का अटैक होगा आपने फौरी तौर पे दाने पर काबू करना है कि दाना आपने एक तो बहुत खींच के डालना है। अगर तो खा पी रहे हैं और बीट कर रहे हैं और खड़े नहीं हुए, आपने दाना बहुत खींच के डालना है, बारीक दाना डालना है, चने वगैरह सख्त दाना उसमें नहीं डालना। अगर बिल्कुल खड़े हो गए हैं तो फिर आपने दाना रोक देना है, आपने फीड डालनी है, और वो भी बिल्कुल पूरी पूरी। पानी जब भी डालें, दवाई वाला पानी जब भी डालें, आपने 1 लीटर पानी डालना है। बेशक आपका 10 लीटर लगता हो, आपने हर ड्रिंकर में 1 लीटर पानी डालना है। जब वो पी लें, तो जब वो मतलब ख़त्म कर लें तो उसके बाद आपने ORS वाला पानी डालना है 1 घंटे के बाद। तो प्यारे दोस्तों, ये कुछ ऐसी चीज़ें थीं जो कि मैंने आपको मतलब ये बुनियादी चीज़ें थीं। प्रोग्राम ज़्यादा लंबा होता जाएगा जब ये इस तरह का खुश्क हमारा ये होता है टॉपिक, कि बहुत सारे दोस्त जो हैं इसके साथ जुड़ते नहीं हैं, लेकिन जब सर पे पड़ती है तो फिर इधर उधर दौड़ते हैं कि भाई ये हो गया। तो कोशिश करूँगा कि 1-2 दिन इस प्रोग्राम को चला के
اس میں آپ کو مزید ایسی معلومات ایڈ کی جائیں جو کہ بنیادی طور پہ ہم غلطیاں کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ اگر بیماری آ کے چلی گئی ہے تو ہم نے اس کے بعد کیا کرنا ہے، بیماری کے دوران کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کچھ آپ کو اپنے ازمودہ میں اس میں کچھ تجربات بھی شیئر کروں گا، اور آپ سب کا جو میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، استاد ملک اسد بھائی، طیب جٹ، ملک نوید، اور جتنے بھی دوستوں نے سلام کیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اور آپ سب کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ مجھے پتہ یہ نیٹ پر جو پیک ٹائم نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ نے ٹائم دیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر دوسری ملاقات میں اسی سے متعلق اور لے کے آتے ہیں میٹر، اور مٹیریل لے کے آتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ سب کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔